बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब कासिम सूरी साहब, डिप्टी स्पीकर नेशनल असम्बली पाकिस्तान, चौधरी हसन इकबाल साहब, मेंबर कौमी असम्बली, KPK के डिप्टी स्पीकर अहमद जान साहब, पीर मुजीब साहब, मियाँ शफ़ी साहब, हसन मुर्तज़ा साहब, यहाँ बैठे हुए हमारे पार्लियामेंटेरियंस, कौमी असम्बली, सेनेट और सूबाई असम्बली के मेंबरान, हमारे आज के मेज़बान SSDO के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौसर अब्बास साहब और उनकी पूरी टीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ SSDO का कि उन्होंने मुझे आज यहाँ बुलाया और ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस उसमें अपने ख़यालात का इज़हार करने के लिए मैं इसके साथ साथ मुबारक भी देता हूँ आपकी 5th एनिवर्सरी जो SSDO की है, उसकी सिलसिले में आज की कॉन्फ्रेंस वो मैं उसके सामने देख रहा हूँ। जो 2 डे कॉन्फ्रेंस है उसका मौजू है पीस एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट। और जस्ट बाय द नेम सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ऑब्वियसली SSDO बनी है SDG गोल्स को अचीव करने के लिए, जो 17 गोल्स हैं। लेकिन उससे पहले, और खैर जैसे कासिम सूरी साहब ने बताया, उसका गोल नंबर 16 भी है, पीस, जस्टिस एंड स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशंस। लेकिन आज के इस सेमिनार की, इस कॉन्फ्रेंस की जो टॉपिक है उसमें पीस का लफ्ज़ पहले आता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट से। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब तक अमन कायम नहीं होगा हम डेवलपमेंट की तरफ नहीं जा सकेंगे, चाहे हम जितने बना लें। उनमें थोड़ा सा बाकी जो मौजूद स्पीकर साहिबान थे इधर, उन लोगों ने भी ये जिक्र किया। जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट आई थी, हमारा सबसे पहला, हमारी प्रायोरिटी वो पीस लाना था। इसी वजह से इधर बैठे काफ़ी चौधरी साहब बैठे हैं, एक गवर्नमेंट बनाई गई, कोलिशन गवर्नमेंट इन द फेडरेशन। हमारे चारों सूबों में, बलूचिस्तान और सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट थी, पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, खैबर पख्तूनख्वा में उस वक्त फ्रंटियर प्रोविंस कहलाता था, वहाँ पे ANP की दैट कोलिशन थी। और फेडरेशन में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, जो मेजर पार्टीज़ थी, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, उस वक्त सब ने मिलकर गवर्नमेंट बनाई। और वजह सिर्फ यही थी कि इस मुल्क में अमन लाना है और हमने उस तरफ आगे जाना है। और वो ऑपरेशन नॉर्थ वज़ीरिस्तान, साउथ वज़ीरिस्तान और सवात में शुरू किया, जिसमें हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़, हमारी फ़ौज, सब ने शहादतें नोश फरमाई और इस मुल्क में पीस लाई। हमने सिंध के हद तक बात करूँगा, यहाँ भी कोशिश की, डिस्पाइट द फैक्ट कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एक बड़ी क्लियर मेजॉरिटी थी, लेकिन एक कोलिशन गवर्नमेंट बनाई। और उसकी वजह यही थी, उस वक्त जो हमारी पूरी थॉट प्रोसेस था उस वक्त यही था कि किसी तरीके से हम पीस पहले इस मुल्क में लाएँ, इसलिए पीस के बगैर डेवलपमेंट या सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है वो पॉसिबल नहीं है। और वो मामले चलते रहे। अनफॉर्चुनेटली ख़ास तौर पे कराची की जो सूरत हाल थी 2010, 11, 12 में, यहाँ पे सैकड़ों की तादाद में लोगों को मारा जाता था रोज़ाना। और इन सारी चीज़ों के बाद जब 2013 की दोबारा गवर्नमेंट आई तो हमने अपना थोड़ा सा चेंज किया। और अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट इधर कौसर साहब ने जिक्र भी किया था, जो आर्मी पब्लिक स्कूल का इंसिडेंट था। उसके बाद सारी कौमी लीडरशिप, उस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत थी, लेकिन सब के सब पॉलिटिकल पार्टीज़, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, प्राइम मिनिस्टर साहब जो नवाज शरीफ साहब, वो जरदारी साहब, इमरान खान साहब,
سارے بیٹھے اور میرا خیال ہے وہ ٹرننگ مومنٹ تھا ہمارے یہاں، جہاں پہ وہاں انہوں نے نیشنل ایکشن پلان بنایا، اس کے 20 نکات بنائے، صوبوں کو بڑا کلیئرلی ڈیفائن کر کے بتائے گا کہ جی آپ کو کن کن نکات پہ کام کرنا ہے، فیڈریشن نے کیا کرنا ہے، اینڈ دیٹ واز دی چینج، جس کی وجہ سے، اور خاص طور پہ سندھ کے اندر میں آپ کو کراچی میں بتاؤں گا، ہم نے بڑی کوشش کی تھی شروع میں، بٹ وداؤٹ پیس یو کین ناٹ اچیو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ، اور یہ ہم نے کوشش کری، دیکھ لی، اسی وجہ سے کراچی جو 2013-14 تک دنیا کا چھٹا سب سے ڈینجرس سٹی قرار دیا جاتا تھا، اس سال مارچ میں وہ 109 پہ تھا، اس وقت 122 کے قریب نمبر پہ جا رہا ہے، فرام 6 to 121 یا 122، اور یہ اسی وجہ سے پاسبل ہوا کہ ہر ایک نے اپنا کردار ادا کیا۔ فیڈرل گورنمنٹ سے ہمیں اس وقت مدد ملی، ہمارے ہاں پولیس، رینجرز، پولیس ہماری فرنٹ لائن پہ تھی، رینجرز کی سپورٹ اور آرمڈ فورسز کی سپورٹ، شہادتیں نوش فرمائی پولیس نے۔ ہماری ہسٹری میں، پاکستان کی ہسٹری میں اگر دیکھیں، وائلنٹ ایکسٹریمزم یہ شروع ہوا لیٹ 70s ارلی 80s میں، ماشاء اللہ کا زمانہ تھا، جمہوریت کی آواز دبی ہوئی تھی، اور اس زمانے سے جو ایکسٹریمزم شروع ہوا، جس کو ہم ابھی بھی کلیشنکوف کلچر کی بات کرتے ہیں، اور آج تک ہم اس سے جان نہیں چھڑا سکے، دو ایٹ ویریس ٹائمز وی ہیو انڈیورڈ، ہم سب نے مل کے کوششیں کی، اور میں تھوڑا سا ذکر بھی کروں گا، اور خاص طور پہ جب سے یہ 21ویں صدی شروع ہوئی ہے، جب وہ سپٹمبر 11 کے اٹیکس ہوئے، اور اس کے بعد جو دنیا کا سینیریو چینج، اور خاص طور پہ ہمارے ریجن میں وائلنس اور زیادہ پروموٹ کی، اور 2000 کے شروع میں آپ سب کو یاد ہوگا کہ کیا حالات تھے۔ انہی حالات کے دوران ہم نے 2007 میں اس وائلنس ایکسٹریمزم پہ کی وجہ سے ہمارے ملک کی سب سے بڑی ہوپ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو گنوایا، اور اگر آپ کو سب کو یاد ہوگا، اس لیے کہ میرا خیال ہے یہ ارسپیکٹو آف دا پولیٹیکل ڈیوائڈ سب یہ بات مانتے ہیں، ان کی جو آخری تقریر تھی راول پنڈی میں، اس میں اسی چیز کی بات کی تھی، انہوں نے اسی چیز پہ کہا تھا کہ وہ امن لائیں گی، اور سوات میں جب آپ سب کو یاد ہے وہ 2007-2008 کی کیا سینیریو تھا ملک کے اندر، ہم نے اپنی پیاری لیڈر، ہماری بہن، ہم سے اللہ تعالیٰ نے چھین لی، لیکن اس کے بعد